अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों, मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ों दरूद आका दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज़ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। बड़ी सर्जरी होने जा रही है और ये बड़ी सर्जरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक्सपेक्टेड है, जहां बड़े बड़े बुर्ज उलटने जा रहे हैं। कल तक बहुत सारी चीज़ें जो इमरान खान को नहीं पता थी आज पता चल गई हैं, और इसकी बुनियादी वजह यह है कि इमरान खान साहब की फैमिली को जो गुज़श्ता कई दिनों से मिलने नहीं दिया जा रहा था, कल भी 6 घंटे तक अलीमा खान और उज़मा खान तकोदौ करते रहे, लेकिन इमरान खान तक रसाई नहीं हो सकी। फिर उनकी लीगल टीम पहुंची या कुछ पॉलिटिकल लोग, पॉलिटिकल फेसेस, वो जो पार्टी के अंदर दे आर कंसीडर्ड टू बी कॉम्प्रोमाइज्ड फेसेस, जिनके अगेंस्ट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने व्हाइट पेपर इशू किया है, जो एहतजाज में नहीं थे, कोई पर्चा नहीं था, कोई गिरफ्तारी नहीं थी, वो इमरान खान को जाके मिले और फिल्टर्ड इंफॉर्मेशन उन्होंने इमरान खान साहब तक पहुंचाई। लेकिन आज जब इंफॉर्मेशन, जो अधूरी इंफॉर्मेशन थी, वो पूरी मिली है, तो इमरान खान का स्टांस यकसर तब्दील हो गया है। और अब इमरान खान साहब की स्ट्रैटेजी क्या है, पॉलिसी क्या है, किस तरीके से एस्टैब्लिशमेंट को ललकार रहे हैं, मैं उस तरफ आता हूं। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि हुकूमत बौखलाई हुई है, और हुकूमत की बौखलाहट का अंदाजा आप इस अमर से लगाइए कि हुकूमत ने इंसदादे फसादात फोर्स तश्कील करने का फैसला किया है। वैसे तो आप कहते हैं ना कि मुल्क में मलेशियाज हैं, लोगों ने इस तरह के विंग्स तैयार किए हुए, तो हुकूमत विंग तैयार कर रही है ताकि लोगों को, प्रोटेस्टर्स को रोका जा सके, एहतजाज ना किया जा सके। इससे भी बड़ी चीज क्या है कि एहतजाजों को जो रिपोर्ट करते हैं उसको आप कहते हैं कि फेक न्यूज दे रहे हैं। अगर आप ये कहते हैं कि कोई आया है डी चौक के अंदर और बड़े लाओ लश्कर के साथ आया है, प्रोटेस्ट करने के लिए, बैठने के लिए आया है, और आप ये कहते हैं कि हुकूमत ने वहां पर ताकत का इस्तेमाल किया, मशीनरी का इस्तेमाल किया है, तो अब होगा ये कि ये हुकूमत तयन करेगी कि कौन सी खबर गलत है, कौन सी खबर ठीक है। हुकूमत को अगर कोई चीज पसंद नहीं आती तो फिर उसकी सजा कितनी है। सजा हुकूमत ने सुना दी है, 5 साल कैद होगी, 10 लाख रुपए जुर्माना होगा, और साइबर क्राइम तरमीमी बिल तैयार कर लिया गया है। कानून नाफिज करने वाले इदारों समेत दीगर इदारों या किसी शख्स के खिलाफ खबर देने और दहशत फैलाने वाला मवाद हटा दिया जाएगा, ये हुकूमत कह रही है। देखिए, अगर इसके मतन को देखें तो मतन तो बड़ा अप्रोप्रिएट लगता है, बिल्कुल फेक न्यूज को कंडेम करना चाहिए, और हम सबसे पहले कहते हैं कि गलत खबर जो है उसकी ना सिर्फ मजम्मत होनी चाहिए बल्कि वो काबिल सजा जुर्म है, बिल्कुल होना चाहिए। लेकिन जब इस तरह के कवानीन वो लोग बनाते हैं कि जो खुद ऑपोजिशन में होते हैं, तो पीका एक्ट जैसे जो कवानीन है उनको कंडेम करते हैं, मजम्मत करते हैं, उसके खिलाफ एहतजाज करते हैं, कहते हैं कि आज़ादी इजहार पे कदगन लगाया जा रहा है। वो साफियों के साथ आके बैठते हैं उनके एहतजाजों के अंदर और पॉलिटिकल माइलेज समेटने की कोशिश करते हैं। वो अपनी हुकूमत में जब आते हैं, जब उनको इक़्तिदार मिल जाता है, तो उससे भी सख्त कवानीन बनाते हैं। और इससे ज्यादा सख्त कानून क्या होगा? ये विच हंटिंग नहीं है, ये सिलेक्टिव नहीं है, तो क्या है कि आप वो सहाफ़ी जो आपके ओपोनेंट है, आप पे तनकीद करते हैं, आप ये कहते हैं कि वो फेक न्यूज़ फैला रहे हैं, आप उनको 5 साल के लिए अंदर कर दें, 10 लाख रुपए जुर्माना कर दें, उसकी कमर तोड़ दें, वो दोबारा जुर्रत ही ना करे कोई वीडियो बनाने की, वो दोबारा जुर्रत ही ना करे कोई खबर रिपोर्ट करने की। यानी वहां पे आपने सहाफत का गला घोंट दिया। यानी ये दस्तूर ज़बाबंदी है, कैसा तेरी महफिल में, यहाँ तो बात करने को तरसती है ज़बा मेरी, बात कोई नहीं कर सकेगा, ना कोई शिकवा शिकायत, ना हरफ हकायत। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये, क्योंकि प्रोटेस्ट अगर करना चाहेगा, जो फंडामेंटल राइट है आपका, बात करना भी आपका, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, राइट टू इंफॉर्मेशन, राइट टू प्रेस, ये आर्टिकल 19 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है। आर्टिकल 10 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन फंडामेंटल राइट्स की बात करता है। एहतजाज करना, एसोसिएशन बनाना, को पार्टी बनाना, ये आपका फंडामेंटल राइट है। और अगर कोई एहतजाज करना चाहेगा तो आपने इंसदादे फसादात फोर्स तश्कील दे दी है, जो आएगी, आंसू गैस के शेल बरसाएगी, लाठी चार्ज करेगी, अगर उनका दिल किया तो रबर बुलेट्स बरसाएगी, और फिर ज्यादा ही दिल किया तो वो फिर स्ट्रेट फायरिंग भी शुरू कर देगी। बंदे बंदे मर जाएंगे, वो कहेंगे ठीक है, ये बंदे ये जो है वो उठा के ले जाए, इनको नहीं तो नहीं लेके जाना, हम खुद ही राइट लेफ्ट कर देंगे। और फिर मेरा ख्याल है कि इसके बाद तो नौबत ये आएगी कि लोग आके कहेंगे कि हुजूर, आप अपनी ये जो गोलियां हैं वो जाया क्यों करते हैं, आप गिन के यहाँ गोलियां रख दें, गिन के यहाँ पे हम आपको बंदे पकड़ा देते हैं। तो वैसे ही बंदे बनाने में तुम खुद मुख्तार हैं, मनसूबा बंदी वाले ऐसी रोना पिटना डाल चुके हैं, वो कुछ भी नहीं कर सके, तो बंदे बंदे हम दोबारा बना लेंगे, वो नए आ जाएंगे। तो मेरा ख्याल है वैसे होगा, ये बंदे गिरना, लाशें गिरना तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, कोई मसला ही नहीं है। और वैसे भी आपको शेल बरसाने में, रबर बुलेट्स बरसाने में, कंटेनर लगाने में यौमिया 192 अरब रुपए खर्च करने पड़ते हैं। तो ये मेरे और आपके टैक्स पेयर का पैसा है, ये कोई अताउल्ला तारड़ की जेब का पैसा तो है नहीं, ना ही ये हुकूमत पैसा खर्च करती है, तो इस पे पैसा झोंकने में भी इनको कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मेरा ख्याल है कि सबसे पहले तो ऐसी फोर्स बनानी चाहिए जो हुकूमत को कम से कम होश दिला सके कि भाई जो करने वाला काम है वो करें, अननेसेसरी चीजों में ना पड़े। जो IMF आपको कह रहा है सबसे पहले उसकी नीड पूरी करें। खैर, इस पे फिर किसी वक्त बात कर लेंगे। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज ये है कि चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जो है आसिम मुनीर ने भी इस हवाले से जो बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट जो आज सियालकोट और नारोवाल के दौरे पे दिया है, वो कहते हैं कि
قوم کی حمایت سے مسلح افواج ملک کے خلاف ہر سازش کو ناکام بنا دیں گے. وہ اندرونی اور بیرونی سازشوں کی بات کرتے ہیں, اور جب وہ اندرونی اور بیرونی سازشوں کی بات کرتے ہیں تو پھر وہ انتشاری ٹولہ کی بات بھی کرتے ہیں, فسادیوں کی بات بھی کرتے ہیں, پھر وہ قرآن پاک کی اس آیت کو کوٹ بھی کرتے ہیں جس میں ہاتھ توڑنے کی بات ہے, جس میں سولی چڑھانے کی بات ہے. تو اس وقت جو اسٹیبلشمنٹ کا جو سٹانس ہے وہ بھی خاصا سخت ہے, اور ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ نہیں چاہتی کہ کوئی بھی بریدنگ سپیس عمران خان کو یا اس کی پولیٹیکل پارٹی کو ملے. ایک چیز ہے صرف جو مقتدرہ چاہتی ہے, اور وہ یہ ہے کہ عمران خان کم از کم ابھی چین سے بیٹھے 2-3 سال اور سٹیٹس کو مان لے, اس حکومت کی لیجیٹیمیسی کو بھی مان لے. اور عمران خان کہہ رہا ہے کہ جی فارم 47 کی گورنمنٹ ہے, میں اس کو مانتا کوئی نہیں, یا تو میرا چھینا ہوا مینڈیٹ واپس کر دیں یا پھر ملک میں انتخابات دوبارہ کرا دیں. چھینا ہوا مینڈیٹ کوئی پلیٹ میں رکھ کے خان صاحب کو کیسے واپس کرے گا, ان سے ان کی حکومت جاتی ہے. دوبارہ انتخاب کرا لیں گے تو 2029 تک آپ الیکشن کرا کے دیکھ لیں گے, میرا آرگومنٹ ہے 2029 تک بھی آپ الیکشن کرائیں, عمران خان تھمپنگ میجورٹی کے ساتھ جیت جائے گا. تو اس لیے ابھی عمران خان کو کارنرڈ رکھنا یہ ایک اسٹریٹجک قسم کی جو ہے نا موو ہے. اچھا, اب عمران خان کو وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے کسی کو ڈسٹریکٹ کرنا اس کو کنفیوز کر کے ماریں, کنفیوز کریں. اب عمران خان کو اپنی ہی پولیٹیکل پارٹی کے لوگوں کے راستے کنفیوز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. پہلے آپ نے اس کو آئسولیٹ کیا تاکہ اس تک ٹھیک انفارمیشن نہ پہنچ سکے, پھر آپ نے اس کی پولیٹیکل پارٹی کے وہ لوگ بھیجے جو آپ کے اپنے ریپرزینٹیٹو ہیں, بیرسٹر گوہر ہوں, علی ظفر ہوں, وہ بیرسٹر سیف ہوں, وہ فیصل چودھری ہوں, وہ ایون علی محمد خان ہوں, آپ نے بھیجے. اور ایک طرف کی تصویر انہوں نے جا کے خان صاحب کو بتائی, خان صاحب یہ ہوا ہے. اس پہ لگا کہ جیسے خان صاحب نے بہت ایزی لیا ہے, مائلڈ لیا ہے, اور ہم یہ کہہ رہے تھے کہ خان صاحب تک پوری انفارمیشن پہنچ نہیں رہی. اب آج جب انفارمیشن پہنچی ہے تو خان صاحب نے خود کچھ باتیں کی ہیں. علیمہ خان, ان کی فیملی کے کچھ لوگ آج جا کے ملے ہیں, انہوں نے عمران خان صاحب کو کیا بتایا اور جواباً عمران خان صاحب نے آج کیا کہا ہے, میں وہ ڈیٹیل آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. عمران خان صاحب کہتے ہیں جی کہ کل جو لوگ مجھ سے ملے ہیں جیل میں, انہوں نے جو تفصیلات مجھے فراہم کی تھیں وہ پوری نہیں تھیں, مکمل ڈیٹیلز مجھے نہیں دی گئیں, اور یہ خبر ہم نے آپ کو پہلے دے دی تھی کہ خان صاحب کو اندھیرے میں رکھا جا رہا ہے, مکمل ڈیٹیلز نہیں دی جا رہی. کہتے آج مجھے ساری تفصیلات ملی ہیں. آج جو میرے فیملی کے لوگ آئے ہیں اور میرے دیگر وکلا آئے ہیں, انہوں نے بتایا ہے کہ کتنے لوگ مارے گئے ہیں اور کس طرح سے گولیاں چلائی گئیں. مجھے انہوں نے بتایا ہے کہ 14 لوگوں کی شہادت کی تفصیلات آ گئی ہیں, اور مزید بھی شہادتوں کا بتایا جا رہا ہے کہ اور بھی لوگ ہو سکتے ہیں. ساتھ ہی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سیاسی ورکرز کا احتجاج ایک جمہوری عمل ہے. ریاست کی طرف سے نہتے لوگوں پر سیدھی گولیاں چلانا دنیا کی کسی جمہوریت میں ہوتا ہے کیا؟ شہادتوں اور احتجاج کے حوالے سے پارٹی میں جو کنفیوژن ہے اس پر میں یہی کہوں گا کہ بیرسٹر گوہر خان کو یا تو کہتے ہیں چیزوں کی سمجھ نہیں ہے, یا پھر اندازہ نہیں ہے کہ اصل ہمارے ساتھ اور ورکرز کے ساتھ ہوا کیا ہے. بیرسٹر گوہر خان کو, بشرا بی بی کو میں نے ہدایت دی تھی کہ احتجاج کو کس طرح اسلام آباد لے کر جانا ہے, اس نے جو کیا میری ہدایات کے مطابق کیا. ہم اس پر پورے زور سے آواز اٹھائیں گے, ہم ہر انٹرنیشنل فورمز پر جائیں گے اور ہر سطح پر اس کے خلاف آواز اٹھائیں گے. میرا خیال ہے کہ یہ خان صاحب کی بڑی کلیئر پکچر ہے جس میں انہوں نے بتا دیا ہے کہ بشرا بی بی جو کر رہی تھی خان صاحب کی ڈائریکشن پہ کر رہی تھی, بیرسٹر گوہر بیرسٹر سیف خان کی انسٹرکشن پہ نہیں, کسی اور کی انسٹرکشن پہ, کسی اور کے امام پہ جا کے کو میسیجز کنوے کر رہے تھے. اب اس میں جو ہونے جا رہا ہے ہماری معلومات کے مطابق وہ یہ کہ بیرسٹر گوہر سب سے پہلے تبدیل ہوں گے. گوہر کی چھٹی ہونے جا رہی ہے, اور ہو سکتا ہے کہ اسد کیسر نئے پارٹی چیئرمین, جن کا نام بھی سامنے آیا تھا, وہ کہ انہوں نے تردید کی تھی, لیکن اب خان صاحب تک جب کمپلیٹ انفارمیشن پہنچی ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ بیرسٹر گوہر مزید کچھ عرصے تک چیئرمین پی ٹی آئی رہ سکیں گے. فوری طور پر امیڈیٹ ایکشن ہونے جا رہا ہے. پارٹی کے سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ ہیں, کبھی امکانات ہیں کہ سیکرٹری جنرل بھی تبدیل کر دیا جائے گا, جیسے جوڈیشل کمیشن کے اندر کچھ تبدیلیاں ہوئی ہیں, اور پتہ نہیں, اور ہو سکتا ہے کہ خان صاحب کو غفلت میں رکھ کے یہ کمیشن میں تبدیلیاں کرائی ہوں, کیونکہ خان صاحب کے حمایت یافتہ لوگ ابھی بھی جوڈیشل کمیشن کے اندر نہیں ہے, تو ہو سکتا ہے وہاں پہ بھی کچھ تبدیلیاں ہوں. تو میجر سرجری پاکستان تحریک انصاف کے اندر ہونے جا رہی ہے, بڑی تبدیلیاں ہونے جا رہی ہیں, اور آپ دیکھیں گے کہ ایک نیا مومنٹم, ایک نئے بیانیے کے ساتھ, ایک نئے پاپولر نیریٹو کے ساتھ, جس میں کچھ نئے لوگوں کو لیڈنگ رول ملے گا, وہ فرنٹ فٹ پہ آئیں گے. اور ابھی جو اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان ہیڈ آن کولیژن ہے, یہ کولیژن اس سٹانس کے ساتھ مزید بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے. خدا کرے کہ کوئی اس کا اینٹی کلائمیکس بھی ہو, اینٹی کلائمیکس ہوگا تو ملک کے لیے بہتر ہوگا, لیکن ایز آف ناؤ جو ٹیمپریچر ہے وہ کم ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. ایک اور امپورٹنٹ سٹوری یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب سعودی عرب چلے گئے ہیں, 2 روزہ دورے پر ہیں. یہ جو بیک ٹو بیک ان کے سعودیہ کے چکر لگ رہے ہیں, اس سے بھی حکومت کی بوکھلاہٹ ظاہر ہو رہی ہے. اور سعودیہ سے جو کمک درکار ہے اس وقت حکومت کو, وہ یہ ہے کہ جنوری میں جو کچھ ہونے جا رہا ہے, جنوری میں جو امریکہ کے اندر سرکار یعنی ٹرمپ سرکار اوتھ لینے جا رہی ہے, اس میں یقین دہانی گارنٹی جا کے MBS سے لی جائے,
اور اس اسٹیٹس کو اس پوزیشن کو، اس حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کو کسی نہ کسی صورت برقرار رکھا جا سکے. آئی ہوپ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی. اگر پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.